आज़ादी हासिल की थी अपनी माओ बहनों और बेटियों की इज्जतें और असमतें लुटा के, जवानों की जवानियां लुटा के, बूढ़ों का बुढ़ापा लुटा के, और अपनी जायदादें, अपनी चौधराहटें, अपनी वजाहतें, अपने कारोबार, अपने खेत खलियान बागात सब कुछ छोड़ के, घर बार सब कुछ छोड़ के आज से 75 साल पहले लेके रहेंगे पाकिस्तान, बन के रहेगा पाकिस्तान का नारा लगाते हुए कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की सोच कि गाफिल न हो खुदी से कर अपनी पासबानी, शायद किसी हरम का तू भी है आस्ताना, और फिर शायर मशरिक और शायर इनकलाब अल्लामा इकबाल की सोच कि गैरत है बड़ी चीज जहाने तकोदो में, कहलाती है दरवेश को ताजे सरेदारा, और फिर मौलाना मोहम्मद अली जौहर का जज्बा हुर्रियत, नक्काश पाकिस्तान चौधरी रहमत अली की इनकलाबी सोच, इन सारों को इकट्ठा करके कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने आज से 75 साल पहले गोरे अंग्रेजों से हमें आज़ादी दिलाई थी। उसका एक ही मकसद था, उसका मकसद ये था कि पाकिस्तान की आवाम इज्जत के साथ, वकार के साथ, डिग्निटी के साथ, आज़ादी के साथ, एहतराम के साथ अपने मुल्क के अंदर अपनी मर्जी के मुताबिक इंटरनल और एक्सटर्नल मामलात के अंदर अपनी जिंदगी बसर करें। यह बुनियादी तौर पर वो फलसफा था जिसकी वजह से जहां पर हमने 600-700 साल हुकूमत की, जिस बर्रे सगीर में मुसलमानों ने, हमने एक मुल्क अलहदा से लेने की सोच कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की क़यादत में ली। लेकिन उसके बाद जो हुआ इन 75 सालों में, वो सारा कुछ पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने है। गोरे अंग्रेजों से आज़ादी हासिल की तो काले अंग्रेजों की गुलामी इख्तियार कर ली। वो काले अंग्रेज के जो आज ओपनली कहते हैं कि हम भिखारी हैं, वो काले अंग्रेज जो ओपनली कहते हैं कि हम गुलाम हैं, वो काले अंग्रेज जो ओपनली कहते हैं कि हम गैर मुल्की ताकतों के वेंटिलेटर के ऊपर अपनी जिंदगी बसर कर रहे हैं, जो ओपनली कहते हैं कि हम आज़ाद और खुददार कौम नहीं है, जो ओपनली कहते हैं कि हमने गुलामी के साथ और गैर मुल्की ताकतों के सामने आजिज़ी और इंकिसारी के साथ उनके सामने सबलिम और सबमिट होकर जिंदगी बसर करनी है, जो ओपनली कहते हैं कि पाकिस्तान को राइट हासिल नहीं है कि पाकिस्तान अपनी मर्जी की पॉलिसी बनाए, जो खुला कहते हैं कि पाकिस्तान की लीडरशिप को और पाकिस्तान के अदारों को इस बात की इजाजत नहीं है कि वो अपनी सोच, अपनी फिक्र के मुताबिक और 22 करोड़ पाकिस्तानियों को अमन व अमान और सुकून फराहम करने के लिए अपनी सोच और अपनी विल के साथ पॉलिसीज बनाए। आज वो काले अंग्रेज हमारे सरों पे मुसल्लत है। आज इस नेशनल हॉकी स्टेडियम पे जो पिछले 4.5 महीने से ऑपरेशन रजीम चेंज शुरू किया, डॉलर्स और डीलर्स की गोद में बैठ के अंजुमन गुलामाने अमेरिका ने इस पाकिस्तान में, तो मेरे और पूरी 22 करोड़ पाकिस्तानियों के कायद इमरान खान ने ऑपरेशन रद्दुल साजिश का आगाज किया था। वो ऑपरेशन रद्दुल साजिश पिछले 4.5 महीने से होती होती पंजाब के अंदर उसका पहला फेज कामयाब हुआ, और आज पंजाब के अंदर अल्लाह पाक के फजल व करम से, नबी पाक के सदके इमरान खान साहब की हुकूमत है। अब दूसरा फेज है, उस दूसरे फेज के अंदर हम जुल्म, जबर और इस्तबदाद के तमाम टैक्टिक्स और हथकंडे बर्दाश्त कर रहे हैं, जिसकी ताज़ा तरीन मिसाल शहबाज गिल है, जिसकी ताज़ा तरीन मिसाल शहबाज गिल के ड्राइवर की बीवी के ऊपर, उसके ड्राइवर के ऊपर, उसकी 10 माह की बच्ची के ऊपर जुल्म और ज्यादती है। मैं हैरान हूं कि इस पाकिस्तान के अंदर एक मफरूर जो 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर लिख के गया और उसकी शोरटी यहाँ का सबसे बड़ा ठग, पाकिस्तान की सियासत का सबसे बड़ा उम्रो यार, पाकिस्तान की सियासत का सबसे बड़ा मजाहिया करैक्टर शहबाज शरीफ, उसने 50 रुपए के स्टाम्प पर लिख के दिया। पूरी अदालत आलिया को जनाब उसने बेवकूफ बनाया कि जनाब मैं शोरटी देता हूं, मेरे भाई को जाने दो, ये इंशाअल्लाह 8 हफ्ते बाद इलाज करा के वापस आ जाएगा। आज 3 साल होने को है, उसका इलाज खत्म नहीं हो रहा, उसके प्लेटलेट्स ठीक नहीं हो रहे। मैं हैरान हूं अपने पाकिस्तान के इस सिस्टम के ऊपर, जुडिशरी सिस्टम से लेके, प्रोसिक्यूशन के सिस्टम से लेके, यहाँ के अदारों के सिस्टम पे, कि वो 50 रुपए के स्टाम्प पे उसने अपना वो भाई मफरूर कर दिया कि जो सुप्रीम कोर्ट का मुजरिम है, जो सुप्रीम कोर्ट का डिक्लेयर्ड, रेक्टिफाइड, वेरीफाइड, प्योरीफाइड, सिंप्लीफाइड वो मुजरिम है, जो कि सिसिलियन माफिया है, सुप्रीम कोर्ट का डिक्लेयर करता, जो गॉडफादर माफिया है, उसको उसने भगा दिया। लेकिन पीछे उसकी बेटी है, वो भी मुजरिमा है, उसका वो भाई है जिसने 50 रुपए के स्टाम्प पे जनाब आपको, इसी सिस्टम ने उस मफरूर के झूठ के ऊपर
کہ جو پوری پاکستان کی ریاست کو چونا لگا کے گیا، ریاستی اداروں کو چونا لگا کے گیا، عدالتی اداروں کو چونا لگا کے گیا، کسی نے گوارا نہیں کیا کہ اس شہباز شریف، اس عمر و عیار اور اس دنیا کے سب سے بڑے جھوٹے فریبی کو پکڑو کہ تم نے 50 روپے کے اسٹامپ پہ لکھ کے دیا تھا، اس کو تو کسی نے گرفتار نہیں کیا۔ لیکن شہباز گل کا ڈرائیور مغرور ہے، وہ ڈرائیور مغرور ہے تو اس کی 10 ماہ کی بچی کو گرفتار کرنا ہے، اس کی بیوی کو گرفتار کرنا ہے، اس کے سالے کو گرفتار کرنا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ ڈسکریمنیشن ہے، یہ امتیازی رویہ، یہ ہم اس آپریشن رد السازش، اس کا پارٹ 2 جو اس وقت عمران خان صاحب کی قیادت لے کے چل رہے ہیں، یہ اسی کی وجہ سے آج ہم قربانیاں دے رہے ہیں۔ لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس قسم کے ہتھ کنڈوں سے، اس قسم کے ٹیکٹس سے، اس قسم کی بدماشی سے، اس قسم کی غنڈہ گردی سے، اس قسم کی جزیدیت سے، اس قسم کی فرعونیت سے، اس قسم کی میں کہتا ہوں لا قانونیت سے اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان ڈر جائیں گے، عمران خان کے قائدین، پارٹی کے قائدین ڈر جائیں گے، ورکرز ڈر جائیں گے، عوام ڈر جائیں گے، تو جناب آج رات کو آ کے دیکھ لینا، آج رات کو وہ مرد کلندر جو پاکستان کی تحریک میں قائد اعظم محمد علی جناح، جو بر صغیر کے مسلمانوں کی اور پوری دنیا کا ایک سب سے پاپولر لیڈر تھا اس وقت، اس کے بعد اللہ پاک نے نبی پاک کے صدقے عمران خان کو یہ حیثیت دی ہے، یہ وقار دیا ہے، یہ درجہ دیا ہے اور یہ سٹیٹس دیا ہے کہ آج وہ پاکستان کا سب سے پاپولر لیڈر ہے قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد ان 75 سالوں میں۔ اور آج اس ڈائمنڈ جوبلی کے موقع پر انشاءاللہ اس ہاکی اسٹیڈیم کے اندر غیرت اور خودداری کا اعلان ہوگا، حقیقی آزادی کا اعلان ہوگا، اور انشاءاللہ ہر قسم کی رکاوٹ، ہر قسم کی دھوس، ہر قسم کی دھاندلی، ہر قسم کی بدماشی، عمران خان صاحب کا بھی قول ہے، ہمارا بھی قول ہے کہ وہ اور ہی ہوں گے کم ہمت جو ظلم و تشدد سہ نہ سکے، شمشیر و سلاح کی دھاروں پہ روداد صداقت کہہ نہ سکے، جذبہ حصول مقصد کے یوں حرص و ہوا سے پاک کیا ہم کفر کے ہاتھوں بک نہ سکے اور وقت کی رو میں بہ نہ سکے۔ جس بات سے تم نے روکا تھا اور دار پہ ہم کو کھینچا تھا، مرنے پہ ہمارے عام ہوئی، وہ جیتے جی ہم کہہ نہ سکے، تو کان کھول کے سن لو، عمران خان پاکستان کا وہ شاہین ہے جس کا یہ نعرہ ہے کہ کیا میں نے اس خاکدان سے کنارہ جہاں رزق کا نام ہے آب و دانا، حمام و کبوتر کا بھوکا نہیں میں کہ ہے باز کی زندگی زاہدانہ، چپٹنا پلٹنا پلٹ کر چپٹنا لہو گرم رکھنے کا ایک بہانہ، پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں میں کہ شاہی بناتا نہیں آشیانہ۔ تو اس شاہین کو یہ کرائم منسٹر، یہ چیری بلاسم، یہ مونچھوں والا باندر رانا ثناء اللہ اگر یہ سمجھتا ہے کہ وہ دبا لے گا تو وہ احمقوں کی جنت میں، الوؤں کی بہشت میں رہتے ہیں۔ انشاءاللہ ہماری تحریک جاری رہے گی اور فوری الیکشن کراؤ، اگر تمہارے میں ہمت ہے تو فوری الیکشن کراؤ۔ اور اپنی بات کے آخر میں ابھی کل شام کو جو ہے وہ چھوٹے ڈان چھوٹو تارڑ اس کے گھر میں جناب چھاپا پڑا، تو جناب صاحب بہادر بڑے اچھل اچھل کے بیان دے رہے ہیں پنجاب حکومت کی پرفارمنس کے اوپر اور وزیر داخلہ کی پرفارمنس کے اوپر، اور بڑا تنزیہ قسم کے سوال اور جواب دے رہے ہیں۔ میں چھوٹو تارڑ عطا تارڑ کو کہوں گا کہ اگر تو اتنا دلیر ہے تو اپنے منہ سے بتا دے کہ تیرے گھر کا ایڈریس کیا ہے، اپنے منہ سے۔ اگر چھوٹو تارڑ صحیح مرد کا بچہ ہے تو پھر اپنے پریس کانفرنس کر کے بتا دے کہ اس کے گھر کا ایڈریس کیا ہے، پھر ہم اس کو بتائیں گے کہ ہرا سمندر گوبھی چندر بول میری مچھلی کتنا پانی۔ اور آخری چیز، انشاءاللہ 25 مئی کو جو ظلم جبر استبداد پولیس اور انتظامیہ کے جن جن افسران نے کیا ہے قانون کے دائرے کے اندر انشاءاللہ ان کا پورا احتساب ہوگا۔ اور نون لیگ کے جن جن ذمہ داران نے اس پوری قتل و غارت گری میں حصہ لیا تھا، پوری قتل و غارت گری میں، اگر پولیس کو آرڈر کیا کہ آپ ماڈل ٹاؤن کے ایک شریف النفس گھرانے کی چار دیواری کو ڈسٹرب کرتے ہوئے اس کی دیواریں پھلانگ کے گھر کے اندر جاؤ اور اس کی وجہ سے وہ پولیس والا شہید ہو گیا، تو اس کا ذمہ دار رانا ثناء اللہ اور عطا تارڑ ہے۔ اگر راوی کے پل سے پی ٹی آئی کا کارکن نیچے گر کے شہید ہوا، اس کا ذمہ دار رانا ثناء اللہ اور عطا تارڑ ہے۔ اور اسی طریقے سے جو زخمی ہوئے، جو کیجویلٹیز ہوئی،
जो जो गुंडागर्दी हुई, जो जो यजीदियत हुई, इंशाअल्लाह एक एक चीज का इंशाअल्लाह हम हिसाब लेंगे। इमरान खान पाकिस्तान। देखें, इंशाअल्लाह उम्मीद ये है कि ऐसा ऐलान होगा कि लंदन में बैठा सुल्तान मफरूरुद्दीन नवाज शरीफ, उसकी नींद भी उड़ेगी, और पाकिस्तान में बैठा सुल्तान मजबूरुद्दीन शहबाज शरीफ, उसकी नींद भी उड़ेगी, और बेगम सफदर आवान के भी होश उड़ेंगे, और बड़ा डान और छोटा डान इनके तोते भी उड़ेंगे, इनके औसान भी खता होंगे। इंशाअल्लाह आप जमा खातर रखें। आज रात को ऐसी पॉलिसी आएगी कि पंजाबी कहते हैं ना, लग पता जाएगा। फिर हम इनसे पूछेंगे, बताओ कितने शहबाज गिल गिरफ्तार करोगे, कितने फयाज चौहान गिरफ्तार करोगे, कितने इमरान खान गिरफ्तार करोगे, कितने पीटीआई के कारकुनान गिरफ्तार करोगे। पीटीआई के कारकुनान तय कर चुके हैं कि इमरान खान की क़यादत में हकीकी आज़ादी की जंग लड़नी है, और इमरान खान साहब को इंशाअल्लाह 2/3 मेजॉरिटी के साथ दोबारा वजीर आजम बनाना है। तर्जुमान पंजाब हुकूमत फयाज हसन चौहान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनकी जानब से कहा गया कि हमने अंग्रेजों से आज़ादी हासिल की, हमने अपनी इज्जतों